सवेरा पर्स से पैसे निकालते वक्त बार बार मेरी तरफ देख रही थी कि मैं उसको कहूँ कि रहने दे पैसे, मगर मैं भी शेख बच्चा था, घर को घाटा नहीं पड़ने देना था। मैं भी चुप करके खड़ा पैसे लेने का इंतज़ार करता रहा। आखिर सवेरा ने दिल पर पत्थर रख कर पर्स से पैसे निकाल कर मुझे दिए, तो मैंने खामोशी से पैसे पकड़े और दराज में रख कर उनका शुक्रिया अदा किया। तो सवेरा फिर आने का कहकर चली गई और मैंने भी लंबा सांस भरा और कुर्सी पर बैठ गया। जुनेद बोला, उस्ताद ये एटमा कौन सी? मैंने कहा, यार इनके रिश्तेदार हमारी गली में रहते हैं, तो 2-4 दफ़ा इनको वहाँ आते जाते देखा था और आंखों आंखों में बस हेलो हाय हुई थी और ये सालियाँ बकरी रिश्तेदारियाँ कट के बह गईयाँ सी। जुनेद मेरी तरफ देखकर बड़ी संजीदगी से बोला, ऐदा मतलब ये कि मैं एक और भैन बनाने वास्ते तैयार रवां। जुनेद की बात सुनकर मेरी हंसी छूट गई और मैं पेट पर दोनों हाथ रखकर हंसते हुए दौरा होता जा रहा था। जुनेद भी हंसते हुए बोला, यार पहले बता दे, तेरा भी कोई पता नहीं चलता कि केड़े पासों मेरी भैन कढ़ लेना है। मैंने कहा, यार ऐसी बात नहीं है, मुझे तो ये चालू माल लगता है, अगर प्रोग्राम है तो इनको फंसा कर गट्ठे ही खावांगे। जुनेद बोला, जान दे ए फसन वालियाँ नहीं ने। मैंने कहा, शर्त लगा रहे अगर फंसा लूँ। जुनेद बोला, मामा मैं तेरी नहीं अपनी गल कर रहा वहाँ कि वो मेरे नाल नहीं फस सकदियाँ। तू तो ਉਹਨੂੰ फसा लिया जिदे बारे विच कोई सोच भी नहीं सकता। मैं जुनेद का इशारा समझते हुए बोला, शर्म कर, तेरी परछाई है। जुनेद हंसते हुए बोला, यार मैंने कौन सी गलत बात की है, बिल्कुल मेरी भाभी ही है और तेरी इज़्ज़त मेरी इज़्ज़त है। मैंने हंसते हुए कहा, शुक्र है कहीं ये नहीं कह दिया कि तेरी बेगम मेरी भी बेगम है। जुनेद मेरी गर्दन पकड़कर मेरा सर नीचे दबाते हुए बोला, मामा जद्दू में गल करया कर, पुठी ही करया कर। हम अभी एक दूसरे के साथ हंस खेल ही रहे थे कि कस्टमर दुकान में दाखिल हुए, तो जुनेद कस्टमर को देखकर जल्दी से मेरी गर्दन छोड़कर सीधा हो गया और फिर कस्टमर को डील करने लग गया। रात को दुकान बंद की और जूफ़ी को घर छोड़ने के बाद मैं गांव पहुंचा और घर जाकर खाना वगैरह खाया। उज़्मा नसरीन भी घर ही थी। नसरीन बार बार मुझे बड़ी अजीब नज़रों से देखती, मगर मैंने सबके सामने उसको नज़रअंदाज ही किए रखा। मैं तो पहले ही कल का डरा हुआ था कि अगर मैं जल्दबाजी में नसरीन के साथ कुछ गलत कर देता तो पता नहीं क्या हो जाना था। आंटी के घर बनी इज्जत भी हाथ में मिल जानी थी और अपने घर वालों के सामने भी वखरा जलील होना था। मगर नसरीन फिर जानबूझकर पंगे ले रही थी और मुझे ऐसे देख रही थी जैसे मैं उसका मशूक हूँ। उज़्मा ज़्यादा चुप चुप ही रहती थी। जैसे पहले वो हंसी मजाक करती थी, मगर अब उसमें वो बात नहीं थी। वैसे भी वो पहले की निस्बत काफ़ी कमज़ोर हो गई थी और उसका रंग भी पहले जैसा सफ़ेद और गुलाबी ना रहा था। बेचारी को दुख ही इतना बड़ा लगा था कि जो उसे अंदर ही अंदर खाए जा रहा था। उसकी आंखों के नीचे हल्के पड़े हुए थे। खिलता गुलाब खिलने से पहले ही मुरझा गया था। मैंने बड़ी कोशिश की कि किसी तरीके से उज़्मा के साथ अलहदगी में बात हो जाए या उसके साथ खेलने का मौका मिल जाए, मगर नाजी ही उसकी पूंछ बनी हुई थी और नाजी थी भी बड़ी बातों नहीं। उसे बस कोई सुनने वाला चाहिए और फिर उसकी ज़ुबान को कौन रोके। मैंने काफ़ी दफ़ा उज़्मा को इशारा भी किया, मगर वो मुझे आंखों से नाजी की वजह बता देती। और नसरीन थी जो बहाने बहाने से मुझसे बात करती और फिर हवस भरी नज़रों से मुझे ताड़ती, मगर न जाने क्यों नसरीन से मैं अब कतराने लग गया था। एक ही रात में मुझे उससे खौफ सा महसूस होना शुरू हो गया था, जबकि अब उसकी नज़रें बता रही थी कि वह अब खुद मेरे साथ खेलना चाहती है, मगर उसके बावजूद मुझे उस पर अब यकीन नहीं रहा था कि ये किसी भी वक्त बदल सकती है। और यह भी सोच थी कि ऐसे छोटी सी गलती कहीं मेरी बदनामी का बायस ना बन जाए। खैर मैं कुछ देर उनके पास बैठा, उनकी बक बक सुनता रहा और फिर बाहर गली में आ गया और एक बार फिर मेरे कदम फरत के घर की तरफ उठ गए, मगर आगे से फिर वही मायूसी मिली। दरवाजे पर लगा ताला मुझे मुंह चढ़ा रहा था। आखिर मैंने फरत के घर पर ताला लगने की वजह मालूम करने का सोचा और मैंने कुछ सोच कर साथ वाले घर का दरवाज़ा बजाया।
تو کچھ دیر بعد دروازے پر 10-12 سال کا لڑکا نکلا، جو مجھے تو جانتا تھا مگر میں اسے نہیں جانتا تھا کہ یہ کس کا بیٹا ہے۔ میں نے اسے پوچھا کہ یہ ساتھ والے گھر پر تالا کیوں لگا ہے؟ لڑکا بولا، ان کے گھر تو 2 مہینے سے تالا لگا ہوا ہے۔ میں نے حیران ہوتے ہوئے کہا، کیوں؟ کیا یہ لوگ گھر چھوڑ کر چلے گئے ہیں یا کوئی اور وجہ ہے؟ وہ لڑکا بولا کہ آنٹی فرد کی امی کی طبیعت زیادہ خراب ہو گئی تھی تو ان کو وہ لاہور لے گئی تھی جہاں ان کا علاج ہو رہا ہے۔ میں نے کیا اور اس کا شکریہ ادا کر کے چلنے لگا، تو پھر میں رکا اور واپس مڑتے ہوئے لڑکے کو آواز دی کہ بات سنو۔ لڑکا بولا، جی یاسر بھائی۔ میں نے کہا، یار ان کا لاہور کا ایڈریس یا فون نمبر مل سکتا ہے؟ تو وہ لڑکا بولا، مجھے تو نہیں معلوم، میں امی یا ابو سے پوچھ کر بتا سکتا ہوں۔ تو میں نے کہا، یار مہربانی ہے اگر بتا دو، ان کا بیٹا میرا کلاس فیلو ہے، تو اس کی نانی اتنی بیمار ہے تو میرا بھی حق بنتا ہے کہ ان کی خیریت دریافت کروں۔ اگر نمبر نہ ہوا تو ایڈریس کا ہی پوچھ لینا، کیونکہ میں نے اس جمعہ کو لاہور جانا ہے تو ان کا پتہ کرتا آؤں گا۔ لڑکا جی اچھا کہہ کر اندر چلا گیا اور کافی دیر بعد باہر آیا تو اس کے ہاتھ میں پرچی تھی جس پر موبائل نمبر لکھا ہوا تھا۔ میں نمبر دیکھ کر حیران ہوا کہ یہ اتنا لمبا نمبر کیا باہر کے ملک کا ہے؟ تو لڑکے نے بتایا کہ پتہ نہیں، آنٹی جاتے ہوئے ہمیں یہ نمبر لکھ کر دے گئی تھیں کہ اگر کوئی مسئلہ ہو یا کوئی کام ہو تو یہ میرے بھائی کا موبائل نمبر ہے۔ میں نے چونک کر لڑکے کی طرف دیکھا اور اس سے پھر پوچھا کہ کس چیز کا نمبر ہے؟ تو لڑکا بڑے کانفیڈنس سے بولا، بھائی موبائل کا نمبر ہے۔ اس کی بات سن کر مجھے ہنسی آ گئی کہ سالہ موبائل کو موبائل کہہ رہا ہے۔ دوستو، تب ہمارے شہر میں ابھی موبائل سروس شروع نہیں ہوئی تھی۔ مجھے موبائل کی شکل کا تھوڑا بہت پتہ تھا مگر موبائل کے نمبروں کا ابھی تک پتہ نہیں تھا کہ اتنا لمبا نمبر ہوتا ہے۔ اسی لیے میں نمبر دیکھ کر یہ سمجھا کہ شاید یہ بیرون ملک کا نمبر ہے۔ لڑکا مجھے ہنستے ہوئے دیکھ کر بولا، کیا ہوا بھائی یاسر، ہنس کیوں رہے ہو؟ میں نے کہا، کچھ نہیں یار، اور میں نے پرچی فولڈ کر کے اپنے والٹ پرس میں رکھی اور پرس پینٹ کی جیب میں ڈال کر لڑکے کا شکریہ ادا کر کے وہاں سے گھر کی طرف آ گیا۔ دوستو، پورا ہفتہ لیے بغیر گزر چکا تھا اور پانی میرے دماغ کو چڑھ رہا تھا، اس لیے میں کافی اپسیٹ سا ہو چکا تھا۔ ایک یہی امید تھی فرد کی، وہ بھی نہ ملی۔ میں مایوسی سے گھر پہنچا تو سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے تھے۔ بھائی بھی دکان سے گھر آ چکا تھا، وہ بھی کمرے میں بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ میں سیدھا بیٹھک میں گیا، پینٹ اتار کر ٹراؤزر پہنا اور شرٹ اتار کر ٹی شرٹ پہن لی جو میں سوتے وقت پہنتا تھا، اور پھر میں اپنے بستر پر لیٹ گیا اور کچھ دیر بعد میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ پتہ نہیں عجیب سی بے چینی ہو رہی تھی، اور پھر میں بستر سے اٹھا تو بھاگ کے کمرے میں پہنچا تو باغ گھوڑے بھیج کر سویا ہوا تھا اور اس کے خراٹے کمرے میں گونج رہے تھے۔ میں واپس بیٹھک میں آنے لگا مگر دروازے کو پکڑ کر پھر کمرے سے نکل کر صحن میں آ گیا۔ صحن میں گھپ اندھیرا تھا مگر نازی کے کمرے کی لائٹ جل رہی تھی اور دروازہ بھی کھلا ہوا تھا۔ میں پہلے امی کے کمرے کی طرف گیا تو ان کے کمرے کا دروازہ اور لائٹ بند تھی، تو میں ادھر سے ہی نازی کے کمرے میں گیا تو نازی اور عظمیٰ ایک چارپائی پر لیٹی تھی اور نسرین اکیلی ایک چارپائی پر، مگر تینوں جاگ رہی تھی اور ان کی باتیں جاری تھی۔ مجھے بھی ابھی نیند نہیں آ رہی تھی، اس لیے میں بھی ٹائم پاس کرنے ان کے کمرے میں چلا گیا۔ مجھے دیکھ کر تینوں اٹھ کر بیٹھ گئیں۔ نازی اور عظمیٰ اپنے دوپٹے کو درست کرنے لگیں۔